Then comes the point to keep society united. कैसे हम यूनाइटेड कर सकते हैं? बाय सम इमोशनल, जिसको हम कह सकते हैं इमोशनल बेसिस, ऑन इमोशनल बेसिस। और वो क्या है? वो अल्लाह ताला की मोहब्बत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। और अल्लाह से जब हम मोहब्बत करते हैं तो एक चीज़ ये जब कायम होती है, ये एक इस्लामिक सोसाइटी का लाजमी जुज़्व है जी। उसके बाद है कि यानी जो मैंने अर्ज किया कि अल्लाह से मोहब्बत होगी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर अमल पैरा जब होंगे तो हम जो है एक इस्लामी सोसाइटी के मुताबिक एक सही मुसलमान के तौर पर ज़िंदगी गुजार सकें। लेकिन इसमें सबसे अहम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, अल्लाह की तो हमने अताअत भी करनी है, उसको मुख्तार कुल भी मानना है, बादशाह मानना है। लेकिन क्योंकि एग्जाम्पल्स हमारे पास अल्लाह की तरफ से तो कुरान में आती, जो करके दिखाया वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाया। इसीलिए कुरान में अल्लाह ताला ने बार बार फरमाया कि मेरी जो अताअत करना चाहता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करे। तो यहाँ पे हमारी जो इमोशनल बेसिस है वो कैसे पूरी उतरती हैं कि जैसे मिसालें हैं कि हज़रत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा जब आई हैं और अपने हाथों पर छाले दिखाए हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि हमें कुछ यानी हमें गुलाम दे दिए जाएं, तो क्योंकि मुझे सारा दिन जो है वो ये पीसना पड़ता है, आटे के लिए चक्की पीसना पड़ती है। तो व्हाट द आंसर ऑफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? ही सेड नो, दीज थिंग्स आर नॉट फॉर अस। क्या चीज उनके दिल पर गुजरी होगी अपनी प्यारी बेटी के बारे में, लेकिन फिर भी जो है सोसाइटी में इंसाफ के लिए कि उस वक्त इतने ज्यादा जो है, और ये बताने के लिए कि मेरी कौम के बच्चे सिर्फ फातिमा नहीं बल्कि तमाम जो इस्लामिक सोसाइटी है वो बच्चे हैं। तो इसलिए बताया गया कि अगर मैं वो सहूलियत, उन्होंने बताया कि हमारे लिए नहीं है, तो ये है कुर्बानी देना। जो कि हमारे जो बादशाह हैं इस दौर के, जो अब इस रूलिंग क्लास में हैं, जो इस मुल्क में होते हैं, उन तक ये पैगाम पहुंचाया जाना चाहिए कि आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को जब मिसाल बनाएंगे तो आपको ना तो लोग ट्रोलिंग करेंगे, ना आपको गालियां देंगे, ना आपको उनको धमकियां लगानी पड़ेंगी। बल्कि धमकियां तो हैं ही नहीं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जो भी अच्छा मुसलमान बादशाह होगा वो हमेशा अपनी कौम से मोहब्बत करेगा, उनके खिलाफ या उनका बेजा कत्ल या उनको कैद व सऊबत की बगैर किसी जुर्म के नहीं डालेगा। ठीक है। फिर उसके बाद एक वाकया आपके सामने है, वो बल्कि हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु का, जो कि आपके चचा थे। जब उनका कलेजा चबाया गया, हिंदा ने चबाया, तो क्या उनके दिल पर गुजरी होगी। तो उसके बाद आपके सामने है मिसाल के मक्का फतह हो गया तो हिंदा ने माफी मांगी तो उसको भी माफ कर दिया गया। तो ये है, ये मिसाल है, क्योंकि ये मिसाल हम अल्लाह ताला से इस तरह से नहीं ले सकते, क्योंकि अल्लाह को हमने नहीं देखा, अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमने देखा। आपको इस्लामिक स्टेट में, और ये हमारे आर्टिकल में लिखा है कि हमारी जिंदगियां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक होंगी। हमारे आइन जो हैं, जो प्रैक्टिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, कुरान और सुन्नत से मुतसादम हमारा कोई आइन नहीं बनाया जाएगा। वो एक अलग बात है, बदकिस्मती है हमारी कि लिखा तो हुआ है लेकिन वो जो है जिसको कहते हैं ना कि वर्किंग कंडीशन में नहीं है। हम इस्लाम का नाम लेते हैं लेकिन उस पर चलने की हम हरगिज जो है हरगिज कोशिश नहीं करते। तो इसमें क्या है, वी हैव फीलिंग्स एंड वी कैन नॉट हैव सेम फीलिंग। जो मैं जब मैं बात करता हूँ कि इमोशनल बेसिस फॉर द सोसाइटी, तो वी हैव फीलिंग फॉर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वी हैव फीलिंग अटैच्ड विद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब हम मोहब्बत करते हैं उनके मुताबिक, व्हेन वी फॉलो हिम, जब हम उनके मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे तो हमें पता चलेगा कि इमोशनल बेसिस क्या है। अल्लाह को तो हमने मानना है, अल्लाह को की तो अताअत करनी है जी। उसके बाद आता है, आपको कुछ अहकामात बताता हूं जो कि इस्लाम में है कि एक सोसाइटी में आपको क्या करना है। जो कि हमारा मौलवी हमें ये तो बताता है कि रिज्क बढ़ाने के लिए ये वजीफा कर लो, फलां काम के लिए ये कर लो, वो कर लो, इधर कर लो, लेकिन असल चीज वही इकबाल की कि कौम क्या चीज है, कौमों की अमामत क्या है, इसको क्या जान सके बेचारा दो रकत का अमाम। तो आप लोगों को निकलना होगा दीन के लिए। अल्लाह ताला ने आप पर फर्ज कर दिया है कि हर शख्स जितना हो सकता है दीन की खिदमत करे, दीन को समझे, सोचे और तासुब से निकलकर अच्छे तरीके से जो कि एक सोसाइटी के लिए बेटर हो सकते हैं उसके मुताबिक काम करे। आपने सुना होगा अक्सर कि यहूदियों के साथ दोस्ती ना करो, ईसाइयों कुरान में कहा गया, बिल्कुल ठीक है, लेकिन मौलवी आपको इसकी तशरीह सही नहीं बताएगा बल्कि आपको उनके खिलाफ भड़काएगा।
اس کی تشریح بھی انشاءاللہ آگے پیش کر دوں، لیکن بیسک آپ نے سمجھنا کہ وہ چیز ہے کہ ان کو اتنا دوست بنا لینا کہ ان پر دل و جان سے نثار، کیونکہ وہ آپس میں دوست ہیں، اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ فرما دیا، لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کے بھائی نہیں ہیں۔ یہاں پہ کیا آپ کو صرف بتایا جاتا ہے مسلمان آپ کے بھائی ہیں۔ میں قرآن سے حوالہ دیتا ہوں، انشاءاللہ آپ اس کو سمجھیں گے کیسے، یعنی مثلا جو اس اچھی سوسائٹی بنانے کے لیے، اچھا معاشرہ قائم کرنے کے لیے، جو کہ ہمارے ملک میں بہت زیادہ ہوتا ہے، ہم نے اس پر غور کرنا ہے۔ نمبر 1، کوئی فیصلہ افواہوں کے اوپر نہ کیا جائے، اور یہ ویسے بھی حدیث سے بھی حکم ہے، قرآن سے بھی ہے کہ آپ کسی معاملے کی مکمل انویسٹیگیشن کریں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کسی کے اوپر چڑھائی کر دیں، کسی کو غلط سزا دے دیں، آپ نے سنی سنائی بات کر دی، افواہ ہے، اس پہ تحقیق نہیں کی۔ اور ہمارے ملک میں ہو رہا ہے، بہت سارے بیچارے ان کے خلاف کوئی کیس کرتا ہے، ان کو اٹھا کے جناب جیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ مائنورٹیز کو، عیسائیوں کے ساتھ جتنا ظلم اس اسلامی معاشرے میں ہوا ہے، حالانکہ مائنورٹیز غیر مسلم کو جتنا یعنی کیا لیں تحفظ جو ہے وہ اسلامی معاشرہ دیتا ہے، کوئی اور معاشرہ نہیں دیتا، لیکن یہاں پر ہم نے ان کے ساتھ، ہمارے مولویوں نے، ہمارے ججز نے، ہمارے وڈیروں نے، ہماری حکومتوں نے وہ کام کیا کہ لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جناب اگر یہی مسلمان ہوتے ہیں تو ہم جو ہے کافر ہی ٹھیک ہیں۔ مائنڈ نہ کیجئے گا، یا بات کر کے دیکھیں، میری اسٹوڈنٹس غیر مسلم بھی ہیں، وہ بات کرتے ہیں سر آپ سے تو بات کر کے ہمیں لگتا ہے کہ شاید آپ ہمیں ٹالریٹ کر لیں، لیکن آپ کے مولوی تو ہمیں مسجد کے پاس سے گزرنے بھی نہیں دیتے۔ کبھی اس پر سوچے، اور واقعی نہیں گزرنے دیتے۔ جن مساجد کے باہر یہ لکھا ہو کہ یہاں پر بریلوی نہیں آ سکتا، یہاں پہ اہل حدیث نہیں انٹر ہو سکتا، یہاں حنفی نہیں آ سکتا، یہاں شیعہ نہیں آ سکتا، یہ فلاں مسلک کی مسجد ہے، تو پھر آپ خود بتائیں کہ کیا ایسی سوسائٹی میں کوئی شخص آپ سے متاثر ہوگا؟ اس پہ تو اقبال نے کہا تھا کہ وہ کیا کہتے ہیں، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ یہاں پہ شیعہ سنی بیچارے جو اتنے پڑھے لکھے، بلکہ پڑھے لکھوں کو اس حد تک ایکسٹریمسٹ بنا دیا، وہ ایک دوسرے کو قبول کا ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں۔ میں ابھی آپ کو قرآن میں سے اور احادیث میں دلیلیں دیتا ہوں کہ آپ کے جو غیر مسلم ہیں وہ بھی آپ کے بھائی ہیں۔ آپ جو فرقوں کی اوپر کہتے ہیں کہ جی جو اس کو جنی کہ نہ مانے کافر وہ بھی کافر، اور اس کا قاتل اس کو قتل کر کے ہم جنت میں چلے جائیں گے۔ جس نے ایک انسان کا، یہاں پہ کوئی مسلمان کسی کافر کو، جس نے کسی ایک انسان کا قتل کیا، اس نے گویا پوری انسانیت کا قتل کیا۔ اگر کوئی جہاد نہ وہ آپ کے خلاف نہ کھڑا ہو، وہ آپ کے خلاف جنگ نہ کرے، تو آپ پر کسی یہودی کو مارنا بھی حرام ہے۔ جی اس کے بعد حکم جو ہے جس سے یعنی کہہ لیں کہ سوسائٹی بنانے کے لیے کہ اگر کوئی مسلمان پارٹی یعنی ہے، ان میں سے دو پارٹیز ہیں، ان میں جھگڑا ہو جاتا ہے، تو اس کو ڈونٹ ٹیک اٹ لائٹ، اس کو لائٹ نہیں لینا آپ نے۔ اچھی سوسائٹی تب قائم ہوتی ہے کہ آپ ان کے درمیان جو ہے تصفیہ کروائیں گے، صلح کروائیں گے، ان کے مسائل کو دیکھیں گے، اور ہاں اگر ان میں کوئی شخص زیادہ ایک پارٹی اوور ہوئی ہے، وہ بہت زیادہ اوور ہے اور باہر نکلتی ہے، وہ کسی کے قابو نہیں آتی، تو آپ کا حق ہے، جو اس سوسائٹی کے ممبرز ہیں، جو لوگ ہیں، جو کرتا درتا ہے، خاص تو ان کا ہے، لیکن اگر آئین معطل ہو جائے تو آپ نے اس کے خلاف لڑنا ہے جو ظالم ہے، اور اس کو اس چیز پر لانا ہے، کیونکہ اس سے آپ کی یونائٹڈ سوسائٹی قائم ہوگی، یونٹی آئے گی، انصاف قائم ہوگا۔ ان کے خلاف لڑنے کا حق ہے جب تک کہ وہ اپنی لڑائی سے باز نہ آ جائیں، اپنے ظلم سے باز نہ آ جائیں۔ یہاں پہ کیا ہے، وہ جو آپ کے سامنے واقعہ بہاول نگر کا ہوا ہے، اس میں ایک پارٹی نے مارا ہے، اور اسی پارٹی کے ججز بھی سائڈ لے رہے ہیں، اسی پارٹی کے جناب جرنیل بھی ساتھ لے رہے ہیں، جو حکومت ہے وہ بھی ان کے ساتھ کھڑی ہے، اور دوسرے بے شک وہ گناہ گار تھے، انہی کے وہ کہہ لیں کہ شہ پر لوگوں کے گھروں میں داخل ہوئے ہیں۔ تو آپ نے انصاف قائم کرنا ہے، لیکن اس کے لیے اٹھنا پڑے گا۔